यसु मसीह के पाक नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम फिर एक बड़ी खूबसूरत जगह पर हैं और जिस चीज़ पर हम गौर करना चाहते हैं वो ये है कि खुदा अपने लोगों को किस तरह बरक़ात बख्शते हैं। हम इस चीज़ पर गौर करना चाहते हैं। इससे पहले कि हम खुदा का पाक कलाम खोलें, हम दुआ करेंगे। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमें प्यार करने वाले ज़िंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद हो। खुदावंद जैसे हम आज तेरे पाक कलाम को खोलते हैं तो इसके वसीला से खुदावंद तुम्हें बड़ी बरकत दे। तेरे पाक और मुक़द्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन। जो सबसे अजीम चीज़ जो खुदा ने इंसान को अता की हैं वो ज़िंदगी की बरक़ात हैं। और हमारा खुदा जो है वो हमेशा इंसान को बरकत देना चाहता है। ये खुदा का इंसान के लिए मंसूबा है। और यहाँ पर आज हम खुदा के पाक कलाम में से एक शख्स की ज़िंदगी पर गौर करना चाहते हैं जिसको खुदा ने बरक़ात बख्शी। और लिखा है वो बड़ा अजीम शख्स था। लिखा है अयूब पहला बाब और उसके पहली 3 आयात खुदा के पाक कलाम में लिखा है अयूब के मतलब कि अयूब एक कामिल शख्स था। वो रासबाज था, खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। खुदा ने उसको 7 बेटे 3 बेटियां और उसको 7,000 बेड़े, 3,000 ऊँट, 500 जोड़ी बैल और 500 गधियाँ और लिखा है बहुत सारे खुदा ने उसको नौकर चाकर अता किए थे। यहाँ पर हम देखते हैं कि अयूब जो खुदा के साथ चलने वाला शख्स था, उसकी ज़िंदगी में जो चीज़ें पाई गई, लिखा है वो अपनी खुदा के साथ चलने में खुदा से डरता था, बदी से दूर रहता था। वो शख्स कामिल था, वो शख्स रासबाज था। और लिखा है जब हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखते हैं पहला बाब उसकी 8वीं आयत में कि खुदा ने अयूब पर फ़ख्र किया और खुदा ने शैतान से कहा कि क्या तूने उसकी ज़िंदगी पर गौर किया है कि वो कितना अजीम शख्स है। और शैतान खुदा के सामने कहता है, खुदावंद चूँकि तूने उसके गिर्द बाड़ बना रखी है, क्योंकि तूने उसको अपने दाहिने हाथ से संभाला है और तूने उसको इतना कुछ दिया है, इसलिए वो तेरा शुक्रगुजार बंदा है। ये हकीकत है। लेकिन उसकी ज़िंदगी में जब हम देखते हैं कि वो ऐसा शख्स था जो खुदा से डरता, बदी से दूर रहता, कामिल और रासबाज शख्स था। अरे तो इसीलिए खुदा ने अयूब को इतनी बरक़ात बख्शी हुई थी। और जब हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखते हैं तो खुदावंद के पाक कलाम में मत्ती 5 बाब और उसकी 3 आयत में लिखा है कि खुदा उन लोगों को बरक़ात बख्शता है जिनके अंदर हलीमी और आजिज़ी की रूह है। जब हम खुदावंद की बरक़ात को हासिल करना चाहते हैं तो हमें अपने आप को आजिज़ और हलीम बनाना है। और सबसे अजीम बात यही है कि जब हम खुदावंद के हुज़ूर आजिज़ी की रूह इख्तियार करते हैं तो खुदा हमें बरक़ात बख्शते हैं। जब हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, जब हम खुदा की तरफ माइल होते हैं और अपने गुनाहों के लिए खुदा से माफ़ी मांगते हैं, हमारा रवैया जो है वो मुस्बत रवैया होता है। हम अपने गुनाहों के लिए खुदा के हुज़ूर झुकते, उसे सजदा करते हैं और खुदावंद की बरक़ात को अपनी ज़िंदगी में हासिल करना चाहते हैं और उसके साथ पाकीज़गी में चलना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में इत्मीनान हासिल करना चाहते हैं और यसु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं। और इसमें जो खुदा ने अपने लोगों को जब खुदा ने अपने लोगों को बरक़ात बख्शी तो खुदा ने इस बात का ज़िक्र किया इस्तिशना की किताब और उसका 28 बाब। यहाँ पर खुदावंद ने अपने लोगों को बरक़ात बख्शी और यहाँ पर खुदा ने बताया कि अगर तुम इसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करोगे तो खुदा ने कहा कि मैं तुम्हें ज़िंदगी की बरक़ात बख्शूँगा जिनको कोई तुम्हारे सामने गिन नहीं सकेगा। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में लिखा है, खुदा ने कहा कि तू खुदावंद अपने खुदा की पूरी जान फिशानी के साथ, पूरी वफादारी के साथ
पूरी अपनी जान के, अपनी अकल और अपनी दनाई के मुताबिक खुदा के हुक्मों पर अमल कर और एहतियात के साथ खुदा के साथ वफादारी में चल। और लिखा है खुदावंद तेरा खुदा जो जिसने तुझे दुनिया में से चुना है, लिखा है खुदा तुझे सरफराज करेगा। अजी तो ये बात है, जो लोग खुदा के साथ चलते हैं, जो उसके हुक्मों पर अमल करते हैं, जब हम खुदा के 10 हुक्मों को देखते हैं तो उसमें लिखा है कि तू खुदावंद खुदा की इबादत कर, खुदा का नाम बेफ़ायदा ना ले और खुदा के अलावा किसी और को अपना मबूद ना मान। और फिर खुदा ने यह भी कहा कि तू याद करके सब्त का दिन पाक मानना और उसमें खुदावंद खुदा की इबादत करना और अपना वक्त, अपनी ज़िंदगी खुदा को देना। जब हम ये करते हैं तो ये जो खुदावंद की बरक़ात को, जिनका हम इंतखाब उनको हम गिन नहीं सकते, इतनी खुदा ने इंसान के लिए बरक़ात रखी हैं। और खुदा ने कहा कि ये बरक़ात मैं तुझ पर नाज़िल करूँगा। खुदा ने कहा तू शहर में भी मुबारक होगा और तू खेत में भी मुबारक होगा, यानी जहाँ तेरा घर है, जहाँ तू रहता है, खुदा ने कहा मैं तेरे घर में बरकत दूंगा। खुदा ने कहा मैं तेरे रोटी पानी पर बरकत दूंगा। खुदा ने कहा कि मैं तेरे ख़ानदान पर बरकत दूंगा, तेरे बच्चों पर बरकत दूंगा, तेरी बीवी और तेरे ख़ानदान में खुदावंद ने कहा कि मैं हर किस्म की बरकत बख्शूँगा। और खुदा ने कहा मैं तेरे खेत में बरकत बख्शूँगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही है कि जब हम फसल लगाते हैं, जो हम कमाई करते हैं, जो हमारी ज़िंदगी की ज़रूरियात जहाँ से पूरी होती हैं, लिखा है खुदा उसमें हमारी मदद और रहनुमाई करेंगे, खुदा उसमें बरकत बख्शेंगे। अगर हम जॉब करते हैं तो खुदा उसमें हमारे जो साथ काम करने वाले लोग हैं और हमारे काम में खुदा में बरकत बख्शेंगे। फिर लिखा है खुदा हमारी औलाद में बरकत बख्शेंगे। और लिखा है ज़मीन की पैदावार और चुपायों पर और उनके बच्चों पर। और लिखा है तेरे भेड़ बकरी और बच्चे जो हैं, खुदा कहता है मैं उन सब पर बरकत बख्शूँगा। एक वक्त था कि लोग जानवर रखते थे, लोग भेड़ बकरियां पालते थे और यही उनका ज़रिया मुआश था। और खुदा ने उस वक़्त वादा किया कि मैं तुम्हारे जानवरों पर, उनके बच्चों पर, खुदा ने कहा मैं बरकत बख्शूँगा। अभी तो आज अगर हम काम काज करते हैं, अगर हम आज अपने जॉब करते हैं, कोई और काम करते हैं, तो खुदा का वादा यही है कि जब हम खुदा के साथ वफादारी में चलेंगे तो खुदा हमारे काम में, खुदा हमारी कमाई में, खुदा हमारी ज़िंदगी में, खुदा हमारे हर रोज़मर्रा के मनसूबाजात में खुदावंद अपनी बरकत बख्शेंगे। और खुदा कहता है मैं तुम्हारी औलाद पर बरकत बख्शूँगा। और खुदा कहता है कि मैं तुम्हारे घर में, तुम्हारे रोटी पानी पर, खुदा कहता है मैं बरकत बख्शूँगा। और खुदा कहता है जब तू अपने घर में आएगा तो तू मुबारक होगा और तू जब घर से बाहर जाएगा तो तू मुबारक होगा। तो जब हम खुदावंद के साथ वफादारी में चलते हैं तो खुदा हमारे घरों में इत्मीनान बख्शते हैं। सबसे बड़ी बात, हमारा बच्चों के साथ, बीवी के साथ, पूरे ख़ानदान के साथ सुलह और सलामती पाई जाती है। और जब हम घर से बाहर जाते हैं तो बच्चे जो हैं या बीवी जो है वो इस बात के मुंतज़िर रहते हैं कि कब हम वापस लौटेंगे। और जब हम वापस लौटते हैं तो वो खुश होते हैं और वो इस बात को खुशी मनाते हैं। बच्चे खुश हो जाते हैं कि हमारा वालिद जो है या हमारी वालदा जो है वो घर वापस आई है। ये खुदावंद की बरकत है। खुदावंद इसीलिए कहते हैं कि जब तू मुबारक होगा जब तू घर में होगा, और तू मुबारक होगा जब तू अपने घर से बाहर जाएगा। और इसमें खुदावंद तेरी आमद व रफ्त में तेरी मदद और तेरी हिफाजत करेगा। फिर खुदावंद की बरकत एक और जो खुदा ने कहा कि मैं तेरे दुश्मन जो हैं उनको शिकस्त दूंगा। यहाँ खुदा कहता है कि अगर तेरे दुश्मन तुझ पर हमला करने के लिए आएंगे तो खुदा कहता है वो शिकस्त के साथ वापस लौटेंगे। और इस तरह से वो शिकस्त के साथ वापस लौटेंगे कि उन्हें भागने के लिए राह नहीं मिलेगी। देखा, वो एक तरफ से आएंगे लेकिन 7 सिमतों की तरफ भागेंगे। इसका मतलब यही है कि खुदा तेरे साथ होगा और खुदा तुझे रोब और दबदबा अता करेगा और कोई तेरा दुश्मन जो है, खुदा कहता है वो तेरा मुकाबला नहीं कर सकेगा। फिर खुदा कहता है तुम्हारे घर में, तुम्हारे जो हम ख़रीदो फरोख्त करते हैं, जो हम अपने घर में अंबार जो हम जमा करते हैं, गल्ला जो हमारा गल्ला खाना जो है, लिखा है खुदा उसमें अपनी बरकत अता करेंगे। यहाँ खुदा कहता है जिस काम को तू हाथ लगाएगा
خدا کہتا ہے میں اس ہر کام میں تجھے برکت دوں گا۔ جب ہم یوسف کی زندگی پر غور کرتے ہیں تو یوسف خدا سے لڑتا تھا، یوسف خدا کے ساتھ وفادار تھا، اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف جس کام کو بھی کرتا تھا خدا اس میں یوسف کو برکت بخشتے تھے، اور اسی لیے اس مالک نے سب کچھ جو اس کے گھر کا تھا، اس کا مالک جو تھا اس نے اس کے سپرد سب کچھ کر دیا، اس لیے اس نے کہ یوسف کے اندر اس نے خداوند کا خوف اور اس نے وفاداری دیکھی۔ جو جب ہم خداوند کے ساتھ وفاداری میں چلتے ہیں تو اسی طرح خدا ہمارے کام میں برکت بخشتے ہیں، اور خود لکھا ہے کہ خدا تیرے ملک میں برکت بخشے گا، خدا تیرے گھر میں برکت بخشے گا، خدا تیری زندگی میں برکت بخشے گا۔ لیکن یہاں پر یہ لکھا ہے 8ویں آیت میں کہ جب تو خداوند خدا کے حکموں پر عمل کرے گا، جب تو خداوند کا خوف رکھے گا، اس کی راسبازی کو اپنی زندگی میں رکھے گا، تو خدا کہتا ہے میں تجھے برکت دوں گا، اور خدا کہتا ہے تو میرے حکموں کو جب وفاداری سے چلے گا، ان پر میری راہوں پر چلے گا، تو خدا کہتا ہے میں نے اس بات کی قسم کھائی ہے کہ میں نے تجھے دنیا میں سے چن لیا ہے، اور خدا کہتا ہے کہ چونکہ میں نے تجھے دنیا میں سے چن لیا ہے، خدا کہتا ہے میں تجھے پاک اور مقدس بناؤں گا۔ اور کیسے ہم پاک اور مقدس ہو سکتے ہیں؟ جب خداوند کی راس بازی ہماری زندگی میں ہوگی، جب ہم صبح کے وقت اٹھ کر خداوند کی ستائش کے گیت گائیں گے، جب ہم دعا میں بہت سارا وقت صرف کریں گے، جب ہم کلام پڑھنے میں بہت سارا وقت گزاریں گے، جب ہم اپنی زندگی خدا کو دیں گے، تو خدا کا یہ وعدہ ہے، خدا کہتا ہے کہ وہ ہمیں اپنے پاک لوگوں میں شامل کرے گا، اور اس کا روح، اس کی راسبازی ہماری زندگی میں پائی جائے گی۔ یہاں پر خدا کا ایک عظیم وعدہ جو خدا نے اپنے لوگوں سے کیا، 28 باب اور اس کی 10 آیت میں خدا نے کہا دنیا کی سب قومیں یہ دیکھ کر کہ خداوند خدا کے نام سے کہلاتا ہے تجھ سے ڈریں گی۔ یعنی جب خداوند تیرے ساتھ ہوگا تو لکھا ہے دنیا کی قومیں تجھ سے ڈریں گی، اور لکھا ہے جس ملک کو خدا نے کہا میں نے تجھے دینے کا وعدہ کیا ہے، خدا کہتا ہے کہ اس میں تو مبارک ہوگا، اور خداوند تیری اولاد کو، خداوند تیرے گھر کو، خداوند تیری زندگی میں اپنی برکات بخشے گا، اور خدا کہتا ہے کہ میں آسمان کے خزانے کھول کر تیرے لیے برکات بخشوں گا، اور وقت پر خدا کہتا ہے کہ میں تجھے تمہاری زمین پر، تمہارے علاقے میں می برساؤں گا، اور تمہاری برکات کو خدا کہتا ہے میں کبھی نہیں روکوں گا، بلکہ میرا ہاتھ جو ہے خداوند کہتا ہے تمہیں برکات بخشے گا۔ یہاں پر خدا نے ایک بڑا خوبصورت وعدہ فرمایا، خدا نے کہا تو قوموں کو قرض دے گا، تو ان سے قرض لے گا نہیں، بلکہ خدا کہتا ہے کہ خدا کہتا ہے کہ تو دنیا میں سرفراز کیا جائے گا، تو دنیا کی دم نہیں ہوگا، بلکہ خدا کہتا ہے کہ تو دنیا کا سر ہوگا۔ یعنی وہ لوگ جو دنیا کا فیصلہ کرنے والے ہیں، وہ لوگ جو خداوند کے ساتھ چلنے والے ہیں، خدا کہتا ہے میں اپنے لوگوں کو وہ برکات بخشوں گا کہ میں انہیں دنیا میں سے چن کر دنیا میں سے اتنا سرفراز کروں گا کہ لوگ جانیں گے کہ ان کا خدا برکات کا خدا ہے، اور ان کا خدا زندگی کا خدا ہے۔ اس جو سب سے بڑی بات خداوند کے پاک کلام میں جو ہمیں بتائی گئی ہے وہ یہی ہے کہ جب ہم خدا کے ساتھ وفاداری میں چلتے ہیں، یہاں خدا نے یہی فرمایا ہے کہ جب ہم خداوند کے ساتھ جاں فشانی کے ساتھ اس کے حکموں کو پاک اور مقدس جان کر احتیاط کے ساتھ ان پر عمل کریں گے، تو خدا کہتا ہے میں تجھے دنیا میں سرفراز کروں گا۔ خدا ہماری کمائی میں، خدا ہماری زندگی میں، خدا ہماری ذاتی زندگی میں تندرستی اور زندگی دے گا، خدا ہمیں برکات بخشے گا، خدا ہماری ہر ضرورت کو پورا کرے گا، خدا ہماری پریشانیوں کو دور کرے گا۔ یہی میری دعا ہے کہ کاش خدا ہمیں سے ہر ایک کو بڑی برکت بخشے اور ہمیں موقع دے تاکہ ہم اپنی زندگی میں خدا کے ساتھ توبہ کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھیں، خدا ان کے ساتھ وفاداری میں چلنا سیکھیں، تاکہ اس کی برکات جو خدا نے اپنے لوگوں کو، جس کا خدا نے اپنے لوگوں کے ساتھ وعدہ کیا ہے، ہم اس برکات کو حاصل کر سکیں۔ میں آخر میں ایک اور بندے کے متعلق آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ خداوند کا بندہ یعقوب جب وہ گھر سے نکلا تو خالی ہاتھ تھا، لیکن جب اس
رات کو وہی جگہ پر سویا اور خدا کے ساتھ اس نے وعدہ کیا. جب اس نے خدا کو اس جگہ پر محسوس کیا اور اس نے دیکھا کہ سیڑھی کے اوپر فرشتے آتے اور جاتے ہیں اور وہاں خدا موجود ہے, تو یعقوب نے کہا خدا اگر تو راستے میں میری حفاظت اور نگہبانی کرے, اگر تو مجھے برکات بخشے, تو میرا وعدہ ہے کہ خداوند میں اپنی کمائی میں سے 10واں حصہ خداوند تجھے دوں گا. اور خدا نے بے شک وہ خالی ہاتھ جا رہا تھا, لیکن جب وہ واپس آیا تو اس کے پاس مال و دولت, جانور, خاندان, ہر ایک چیز دنیا کی تھی. اور خدا نے اس کو اتنی برکات بخشی کہ اس کا اس کے پاس حساب نہیں ہے. تو آج بھی ہمارا خدا اتنی برکات ہمیں دے سکتا ہے کہ جب ہم خداوند کا حصہ اس کو وفاداری سے عطا کرتے ہیں, جب ہم خدا کے حکموں پر عمل کرتے ہیں, اس کے پاک صحبت کو مانتے ہیں, اپنی زندگی خداوند کو دیتے ہیں, تو خداوند ہماری زندگی میں کسی چیز کی کمی نہیں آنے دے گا. میری دعا ہے کہ خداوند ہم سب کو بڑی برکت بخشے جیسے ہم آج کے کلام پر غور کرتے ہیں اور خداوند کی آواز کو سنتے ہیں. آئیے ہم دعا کریں. آسمان اور زمین کے خالق اور مالک خداوند, تیرا شکر, تیری تعریف, تیری تمجید ہو. تو یہوہ یری ہے جو ہر ایک چیز کا مہیا کرنے والا ہے. خداوند تو نے انسان کو برکات بخشنے کے لیے زندگی بخشی ہے, اور زندگی کے ہر موڑ پر خداوند تو نے انسان کے لیے برکات رکھی ہے. تو ہماری مدد رہنمائی کر تاکہ خداوند ہم ہر روز تیرا پاک کلام پڑھنا سیکھیں, تو اسے دعا کرنا سیکھیں, اپنے گناہوں کی معافی مانگنا سیکھیں, تیری راست بازی کو اپنی زندگی میں خداوند قائم کرنا سیکھیں, تیرے خوف میں زندگی گزاریں, تاکہ خداوند تو ہماری زندگی میں اپنے روح کے وسیلہ سے کام کرے اور ہماری زندگی میں خداوند کسی طرح کی کمی نہ ہو. ہمیشہ تیری شکر گزاری, تیری وفاداری میں زندگی گزارنا سیکھیں. تیرے پاک اور مقدس نام میں سے مانگ لیتے ہیں, آمین.